अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तानी सियासत में तेज़ी से तब्दीलियाँ वाक़ई हो रही हैं। एक जानिब पेशावर हाई कोर्ट ने स्पीकर को मखसूस नशिस्तों पर अरकान से हलफ लेने से रोक दिया है, कल के लिए प्री एडमिशन नोटिस जारी किया है, जबकि दूसरी जानिब काजी फ़ायज़ ईसा अपने ही बिछाए गए जाल में बुरी तरह फंस चुके हैं। काजी साहब को बड़ी आदत है कि वो लोगों के सामने, मीडिया के सामने बहुत ही इनकलाबी, आइन पसंद, जमहूरियत पसंद और बड़ा अच्छा बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनका एक फ़ैसला भी ऐसा नहीं है जो तारीख़ के अंदर कभी ठहर सकेगा या जिसको अच्छे अल्फाज के साथ याद किया जाएगा। कोई अगर एक आधा उन्होंने फ़ैसला दिया भी है तो उसके बाद फौरी तौर पे उन्होंने अपने उसूलों पर ही समझौता कर लिया। आज काजी साहब की अदालत से 9 रुकनी बेंच ने एक बड़ा फ़ैसला सुनाया कि 45 साल पहले जो जुल्फ़कार अली भुट्टो को फांसी की सज़ा हुई थी उसमें फेयर ट्रायल नहीं हुआ था। बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही हुआ था। सब मानते हैं कि जुल्फ़कार अली भुट्टो का केस सियासी था और जुल्फ़कार अली भुट्टो पर जाली केस बना के, यानी केस तो असली था लेकिन फंसा के उन्हें सज़ाए मौत दी गई, जो कि एक मैक्सिमम सज़ा थी जो बनती नहीं थी। एक इनडायरेक्ट कत्ल के अंदर जब आप पर मुलविस होने का इल्ज़ाम लगे, लेकिन क्योंकि उस वक़्त अमेरिका भी ख़िलाफ़ था, पाकिस्तान एटमी असासों पर काम कर रहा था और उस वक़्त एक डिक्टेटर भी पाकिस्तान पर काबिज़ था, तो ये सब कुछ किया गया। अदालतें उस वक़्त कंट्रोल्ड थी, लाहौर हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सभी अदालतें कंट्रोल्ड थी, तो सारी अदालतें ठक ठक फैसले सुनाती गईं। बहरहाल 45 साल बाद अदालत ने हिस्ट्री दुरुस्त करने का फ़ैसला किया। बिलावल भुट्टो भी आज सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे, बड़े जज्बाती हुए जब ये फैसला सुनाया गया। बिलावल भुट्टो की आंखों में आंसू थे कि आज मेरा नाना जो है वो सुरखरू हो गए हैं, उनको जो सज़ा दी गई वो गलत थी। बहरहाल फिर उन्होंने मीडिया से भी बात की। उन्होंने कहा कि अदालत ने तस्लीम किया है कि शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए ये फैसला सुना रहे हैं। इस फैसले की वजह से पाकिस्तान तरक्की करेगा। इस फैसले की वजह से पाकिस्तान के अवाम उम्मीद रखे बैठे थे। इस फैसले के बाद अवाम को इस इदारे से इंसाफ की उम्मीद होगी। इस फैसले के बाद निज़ाम सही सिमत में चलना शुरू हो जाएगा। अच्छा, ये फैसला आ गया, काजी साहब को 45 साल पीछे नज़र आ गया कि 45 साल पहले अदालतों की जानिब से ज़्यादती की गई थी, अदालतें कॉम्प्रोमाइज़ थीं, अदालतें किसी के असर और रसूख में थीं, फेयर ट्रायल नहीं मिला था। अच्छी बात है, गलतियां दुरुस्त करनी चाहिए, अपनी मंजी तले डांग फेरनी चाहिए, लेकिन आज क्या हो रहा है? क्या काजी साहब की नज़दीक की नज़र इतनी कमज़ोर है? यानी 45 साल पहले तो नज़र आ गया कि भुट्टो को जो ट्रायल हुआ था वो ठीक नहीं हुआ था, जजेस ने गलत फैसला दिया था किसी के दबाव में आकर। साइफर वाला केस, क्या साइफर वाला जो केस है वो किसी के दबाव में है? तोशा खाना का फैसला किसी के दबाव में है? इद्दत में निकाह वाला फैसला क्या किसी के दबाव में है? जज हमायूं दिलावर ने जो भोंडा ट्रायल किया, क्या उसके अंदर हक़ दिफा दिया गया? अदालत में निकाह वाले केस में हक़ दिफा दिया गया, साइफर वाले केस में हक़ दिफा दिया गया, क्या फेयर ट्रायल हुआ? किसी अपोजिशन की जमात से पूछें कि क्या फेयर ट्रायल हुआ? किसी मुखालिफ एंकर से पूछें क्या फेयर ट्रायल हुआ? पूरी दुनिया चीख रही है कि क्या बकवास है मियाँ बीवी के मामलात, और निकाह जैसी मुकद्दस चीज़ को आपने मुतनाज़िया बना दिया। पूरी दुनिया ने देखा कि जज साहब ने 10 मिनट के अंदर चैट जीपीटी की स्पीड से भी तेज़ 30 सफ़हात का फैसला लिख कर दे दिया। फैसला आया नहीं था और इमरान खान जमान पार्क से गिरफ्तार हो चुका था। फिर पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे जज साहब कभी बीमारियां कोई हैं, कभी बेहोश हो जाते हैं, कभी उनका बीपी शूट कर रहा था, फिर भी वो इमरान खान को 14 साल कैद की सज़ा सुना के निकल गए। पूरी दुनिया देख रही थी कि ना फेयर ट्रायल हुआ, ना हक़ दिफा हुआ, और दफात कौन सी थी? सज़ाए मौत की। और ऐसी सज़ाए मौत की दफात वाले केस में, साइफर केस में, सुप्रीम कोर्ट ने भी जमानत दी कि यह क्या फजूल फैसला है। जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत ने यह फैसला दिया। सरदार तारिक मसूद जो काजी साहब के चहेते हैं वो साथ थे, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान को सजाएं हो गई। शाह महमूद कुरैशी को सजा मिली, 2 दफ़ा के वो वजीर खारजा हैं। एक्स प्राइम मिनिस्टर को सजा दी गई। पाकिस्तान के अंदर खवातीन कितनी हैं जो जेलों के अंदर हैं? 10-10 दफ़ा वो जेलों में जा चुकी हैं। एंकर इमरान रियाज, असद तूर जो काजी साहब के चहेते भी रहे, पाबंद सलासल हैं। तो फिर क्या
نزدیک کی نظر ان کی کمزور ہے، کوئی عرق گلاب آنکھوں میں ڈالنے کی ضرورت ہے یا کوئی دوسرے قطرے ڈالنے کی ضرورت ہے جن سے ان کی نظر بہتر ہو سکے کہ ایک طرف تو آپ کہہ رہے ہیں کہ صحیح سمت میں عدالتوں کو جانا ہے اور دوسری طرف آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ آج جو آپ کی عدالتیں کر رہی ہیں، چھوڑ دیں عمران خان کو، یہ جو پوسٹ مارٹم آپ نے کیا انٹرا پارٹی الیکشن کا، پی ٹی آئی کا بلے کا نشان چھین لیا، 46 سال بعد اگر پھر کوئی جج بیٹھے اور وہ کہے کہ یہ جو قاضی صاحب نے فیصلہ دیا تھا سراسر غلط تھا، جمہوریت کو ڈیریل کیا تھا اس فیصلے نے۔ آج کی کیا خبر ہے جیو نیوز کی کہ حکومتی جماعتوں کی 2/3 میجورٹی قائم ہو گئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر۔ وہ کیسے؟ جو پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں تھیں وہ بھی ان کو مل گئیں، اور ویسے بھی جو پی ٹی آئی کا مینڈیٹ تھا وہ بھی چھین لیا، تو ان کی 130 سیٹیں ہو گئیں۔ پیپلز پارٹی کی کوئی 100 کے قریب سیٹیں جا پہنچی، ایم کیو ایم کی کوئی 24 ہو گئیں، کاف لیگ اور آئی پی پی کی 4-4 5-5 سیٹیں ہوگی۔ تو یہ ساری 2/3 میجورٹی جو 224 پہ جا کے بنتی تھی، ان کو 230 سیٹیں مل گئیں۔ یہ کیسے ہو گیا؟ قاضی صاحب کے فیصلے کی وجہ سے یہ سب ہوا، کیونکہ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں نہیں ملی۔ پھر ڈپٹی کمشنر راول پنڈی وہ چیخا، کل جو فارم 45 اپلوڈ ہوئے الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ، پوری دنیا نے تماشا دیکھا۔ ایک خود کش حملہ تھا الیکشن کمیشن کا اپنے آپ کے اوپر، کاٹے پہ کاٹا لگا ہوا تھا۔ 5-7 والے کو 007 کر دیا، 507 والے کو، کہیں پہ 2 ووٹ والوں کو 2002 بنا دیا۔ تو یہ قاضی صاحب کو بالکل بھی نظر نہیں آ رہا، لیکن 45 سال پہلے والے معاملات ان کو نظر آ گئے۔ یعنی پیچھے سے تاریخ ٹھیک کرتے جاؤ، آگے سے تاریخ تباہ کرتے جاؤ۔ ابھی پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، اور عدالت نے اسپیکر قومی اسمبلی کو مخصوص نشستوں پر منتخب اراکین سے حلف لینے سے روکا ہے۔ عدالت نے مخصوص نشستوں پر منتخب اراکین کو حلف سے روکتے ہوئے کل تک حکم امتناع جاری کیا ہے، اور الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کی درخواست مسترد کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ سنی اتحاد کونسل خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کے کوٹے کی مستحق نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے اسی فیصلے کی وجہ سے پی ٹی آئی جو ہے وہ قومی اور صوبائی اسمبلی میں تقریباً 77 نشستوں سے محروم ہوئی، جس کے خلاف سنی اتحاد کونسل نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ اب آپ دیکھیں گے کہ یہاں پشاور ہائی کورٹ ایک میرٹ پر فیصلہ دے گی، لیکن یہی قاضی صاحب پھر اس فیصلے کو ریورس کر دیں گے، کیونکہ یہ ایک ٹرائکا بنا ہوا ہے جو مل کر یہ ساری گیم ڈال رہا ہے۔ تو ایک جانب آپ تاریخ کو درست کرتے جاؤ، دوسری جانب تاریخ تباہ کرتے رہو، تو یہ اس وقت صورتحال ہے۔ دوسری جانب عمران ریاض صحافی ہیں، 9 مئی کے واقعات کے اندر ان کو پکڑا گیا ہے، پہلے اینٹی کرپشن کی عدالت کی جانب سے گرفتار کیا گیا، اب انہیں 9 مئی کے واقعات میں انوالو کیا گیا ہے۔ آج پھر لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا اظہر صدیق کی جانب سے کیا گیا، اور انہوں نے بتایا کہ 6 دن مکمل ہو چکے ہیں۔ آج عمران ریاض خان کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کرنا ہے، صرف گرفتار کر کے ریمانڈ کی قانون اجازت نہیں دیتا۔ آج درخواست گزار کی پیشی ہے، اگر عدالت پھر سے ریمانڈ دیتی ہے تو ہائی کورٹ آ سکتے ہیں۔ تو جسٹس شہرام سرور چودھری نے عمران ریاض کی درخواست پر سماعت کی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے جسمانی ریمانڈ قانون کے برعکس دیا۔ پولیس نے سیاسی بنیادوں پر عمران ریاض کا نام درج کیا۔ عمران ریاض کسی سیاسی جماعت کے رکن نہیں، وہ صحافی ہیں۔ 14 مارچ 2023 کو عمران ریاض خان نجی چینل کی کوریج کے لیے زمان پارک گئے۔ عمران ریاض کا پروگرام، اس دن کا پروگرام اور مختلف ویڈیوز کا ریکارڈ موجود ہے۔ انسداد دہشت گردی کے عدالت کے جج نے شواہد کا جائزہ لیے بغیر جسمانی ریمانڈ دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی جانب سے جسمانی ریمانڈ کا اقدام کالعدم قرار دیا جائے۔ تو یہ استدعا کی گئی تھی، اور لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ اگر آج پھر عدالت ان کو ریلیف نہیں دیتی تو آپ لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ آج عمران ریاض کو جب عدالت میں پیش کیا گیا، اس وقت وہ میڈیا سے گفتگو کرنا چاہتے تھے۔ پولیس وین کے اندر، وہ جو جیل والی وین ہے اس کے اندر موجود تھے، تو پولیس کی جانب سے ان کے چہرے کے سامنے وہ جو روکنے والے ڈنڈے اور پتھراؤ کر روکنے والے جو انسٹرومنٹس ہوتے ہیں وہ آگے کر دیے گئے تاکہ ان کے چہرے کو نہ دکھایا جا سکے۔ تو اس طریقے سے یہ لوگ اس وقت جو ہے وہ جمہوریت کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور اس طرح سے پاکستانی صحافت کو بین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
ایک مخصوص حالات پیدا کر کے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں۔ اب کل پشاور ہائی کورٹ مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ دے سکتی ہے۔ اب اس فیصلے کا رد عمل کیا ہوگا، انشاءاللہ اس پر آگے جا کر بات کریں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔